बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट एड में खुश आमदीद। सबसे पहले जो मेरी इस वीडियो को पहली दफ़ा वॉच कर रहे हैं, मैं उन तमाम अपने स्वीट और नाइस मेंबर को सबसे पहले वेलकम कहता हूँ। वेलकम, मोस्ट वेलकम जी आई हूँ। और अभी तक जिन भाइयों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, काइंडली मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि इस अपने चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर इसको लाइक कीजिएगा। आपने थंबनेल में मुलादा फरमा लिया है कि सिर्फ 10 दिन में कुव्वत बा में बेपनाह इजाफा, जिस्मानी ताकत को बहाल करने वाला बिल्कुल आसान सा और हर जगह से 1 नंबर 1 मिलने वाला ये नुस्खा है। तो काफ़ी प्यारे भाई दोस्त अब आप मेरे एतराज़ करते थे कि शाह साहब आप जितने भी मर्दाना कमज़ोरी के हवाले से नुस्खे तैयार करते हैं, बनाते हैं, दिखाते हैं, मैंने कई ऐसे नुस्खे के लाइव भी मैंने दिखाए हैं, तो वो इतराज़ करते थे कि शाह साहब आप तो बहुत वीडियो लंबी कर देते हैं। तो ये बिल्कुल आसान सा घरेलू छोटा सा नुस्खा है। इसको आप अपनी लाइफ का हिस्सा बनाएंगे तो इंशाअल्लाह मेरा मौला आपको शिफा देगा। ये नुस्खा वो तमाम भाई इसको यूज़ कर सकते हैं जिनका मजाज ख़ास तौर पर ठंडा है, जिनका मजाज सर्द है वो इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जिनका मजाज पहले से ही गर्म है, फॉर एग्ज़ाम्पल उनको मनी के कतरे आते हैं, बहुत ज़्यादा मनी के कतरे आते हैं, सूरत इंजाल का बहुत ज़्यादा शिकार रहते हैं, बहुत ज़्यादा इतलाम होता है, तो कोशिश करें सर्दियों में वो इस नुस्खे को बहुत ज़्यादा यूज़ करें। इंशाअल्लाह मेरा मौला आपको शफा देगा। लेकिन इसके अलावा जिसका मजाज पहले से बहुत ज़्यादा गर्मी वाला पिंडा है, गर्मी वाला जिस्म है, तो काइंडली मैं मोतबाना गुजारिश करता हूँ एक बंदा नचीज़ डॉक्टर होने के नाते कि इस नुस्खे को वो इस्तेमाल ना करें। तो नाज़रीन, मैं पहले भी मर्दाना कमज़ोरी के नुस्खे दे चुका हूँ, लेकिन कुछ लोगों ने इतराज़ किया कि नुस्खा काफ़ी लंबा है, इसलिए मैं एक और नुस्खा आपकी खिदमत में हाज़िर होकर ये आपको बता रहा हूँ कि ये छोटा सा नुस्खा है। ये चंद चीज़ें आपको हर जगह से मिल जाएंगी और इसका रिज़ल्ट इंशाअल्लाह 8 दिन के अंदर यानी 8 से 10 दिन के अंदर इसका रिज़ल्ट आपके सामने होगा कि कितना प्यारा नुस्खा है। नाज़रीन, ये नुस्खा मैंने बहुत मेहनत के बाद पहले वाले बड़े नुस्खे से शॉर्टकट के तजवीज़ किया है। पहले भी मैंने बहुत सारे मर्दाना कमज़ोरी के वाले से नुस्खे बताए हैं। अब इससे ज़्यादा शार्ट अगर इस नुस्खे को करेंगे तो फिर ऐसी है कि वो नुस्खा आप फिर इस्तेमाल ना करेंगे तो वही आपके हक़ में बेहतर होगा। अब चीज़ें कौन कौन सी हैं, ये चंद एक चीज़ें आप कापी पेंसिल के साथ लिख लें। नारियल आपने 60 ग्राम लेना है, छुहारा बग़ैर गुठली के 60 ग्राम लेना है, किशमिश 60 ग्राम लेनी है, मगज़े अखरोट 60 ग्राम, मगज़े पिस्ता 60 ग्राम, मगज़े बादाम 60 ग्राम और चीनी 60 ग्राम आपने लेनी है। दाल चीनी नहीं, सिर्फ चीनी। फिर मैं दोहरा देता हूँ, नारियल 60 ग्राम लेना है, छुहारे बगैर गुठली के 60 ग्राम, किशमिश 60 ग्राम, मगज़े अखरोट आपने 60 ग्राम, मगज़े पिस्ता आपने 60 ग्राम और मगज़े बादाम आपने 60 ग्राम और चीनी ये भी 60 ग्राम। ये कितनी चीज़ें बनती हैं? 1 2 3 4 5 6 और 7 चीज़ें बनती हैं। तो वो बिल्कुल हर जनरल स्टोर से, हर किसी भी पनसार स्टोर से जो आपके जानने वाला है, नहीं जानने वाला, वहाँ से आप इन चीज़ों को लाएं। इनका इस्तेमाल करने का तरीका क्या है? आपने इन तमाम चीज़ों को आपने यकजान बना लेना है, पाउडर बना लेना है, पीस लेना है। फिर आपने एक ऐसी शीशी में, बोतल में आपने बंद कर लेना है जिसमें नमी ना पड़े, यानी प्लास्टिक की शीशी से अवॉइड रहें, परहेज़ करें। कोशिश करें कि ऐसे जार में, ऐसे उस शीशे वाली बोतल में आप उनको बंद कर लें। तो आपने सुबह और शाम को नीम गर्म गाय या भैंस के दूध के साथ आपने 12 ग्राम सुबह और शाम आपने लेना है। कोशिश करें खाली पेट लें। तो फिर 12 ग्राम बनता कितना है? तकरीबन बड़ी जो चम्मच होती है ना, टेबल स्पून, वो तकरीबन 12 ग्राम बन जाती है। थोड़ी सी उससे छोटा साइज होता है वो 10 ग्राम बनती है। जो बड़ी, इतनी बड़ी भी ना हो कि जिस तरह के वो हांडी वाला चमचा होता है इस तरह की ना हो, बल्कि 12 ग्राम तकरीबन ये जो टेबल स्पून होती है ना, वो आप भर कर ले लें। 1 चम्मच सुबह लें और 1 शाम को लें। 12 ग्राम अगर आप उस तराजू पर तोल कर ले सकते हैं तो फिर भी कर लें।
ورنہ نہیں تو آپ ویسے 1 چمچ صبح اور شام کو گائے یا بھینس کے دودھ کے ساتھ آپ نے لینی ہے۔ اس کے فائدے کیا ہیں؟ جسم کی سوئی ہوئی قوت کو بیدار کرتا ہے، جسمانی طاقت اور قوت باہ کو بڑھاتا ہے، مادہ تولید کو بہت زیادہ پیدا کرتا ہے، بے اولاد کے اولاد پیدا کرتا ہے، مرد و عورت دونوں کے لیے بہت مفید ہے۔ عورتوں کے ڈھیلے ڈھالے جسم کو خوبصورت، سمارٹ اور جوان بنا دیتا ہے، ہر موسم میں استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین، اس نسخہ کو مسلسل 10 دن کے استعمال سے آپ انشاءاللہ آپ کی تمام کھوئی ہوئی مردانہ طاقت بحال ہو جائے گی۔ 10 دن کے بعد آپ نے کچھ ڈیز آپ نے وقفہ کرنا ہے، 3 ڈیز کر لیں، 5 دن کم از کم کر لیں، پھر آپ نے پھر اس کو 10 دن کرنا ہے، پھر آپ نے 3 یا 4 ڈیز آپ نے پرہیز کرنی ہے، رکنا ہے، کیونکہ اس نسخہ میں تمام تر چیزیں آپ کو پتہ ہے کہ بے مثال طاقت والی ہیں، بہت زیادہ طاقت والی ہیں، آپ کی کھوئی ہوئی طاقت کو بحال کرنے والی ہیں۔ تو لہٰذا آپ نے 10 دن کے بعد 5 دن آپ نے پرہیز کرنا ہے یا 3 دن آپ نے پرہیز کرنا ہے، یعنی رک جانا ہے، اس کو استعمال نہیں کرنا۔ تو پھر آپ 10 دن کریں، پھر 10 دن کریں، 10 دن کر کے 1 مہینے کو تک اس کو استعمال کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا تو وہ ہماری مائیں بہنیں جن کا بلڈ پریشر بہت کم ہوتا ہے، جن کے چھاتی میں دودھ بہت زیادہ کم ہے، بچوں کو پلا نہیں سکتی، وہ بھی اس نسخے کو استعمال کریں۔ اس کے علاوہ وہ ہماری مائیں بہنیں جس کا گرمی والا پہلے ہی پنڈا ہے، جسم ہے، تو وہ اس سے تھوڑا سا پرہیز کریں۔ جن کا سردی والا ہے وہ اس نسخے کو بے شک پوری لائف استعمال کرتے رہیں، لیکن تھوڑا سا وقفہ آپ نے ضرور ڈالنا ہے، اور کوشش کریں کہ سردیوں میں اس کو بہت زیادہ استعمال کریں، مرد بھی اور عورتیں بھی، ورنہ گرمیوں میں بھی کر سکتے ہیں، لیکن جس کا جسم، جس کا مزاج سرد ہے وہ کر سکتا ہے۔ گرمی والا جس کو پہلے آلریڈی قطرے آتے ہیں، منی کی شکایت ہوتی ہے، اطرام ہوتا ہے، سرط انزال ہوتا ہے، جریان ہوتا ہے، تو وہ تھوڑا سا اوائڈ رہے گا تو انشاءاللہ اس کے حق میں بہتر ہوگا۔ تو پیارے دوستو، اس نسخے کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے چینل کو زیادہ سبسکرائب کرنے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ چاہے گا تو آپ کی کھوئی ہوئی مردانہ طاقت، اور وہ ہماری مائیں بہنیں جن کا بلڈ پریشر ہر وقت کم رہتا ہے، سر کو درد رہتی ہے، پنڈلیوں میں درد رہتا ہے، پورے کندھوں میں پٹھوں کا کھچاؤ ہے بہت زیادہ، تو وہ بھی اس کو استعمال کریں، مرد بھی اس کو استعمال کریں، بوڑھے بھی اس کو استعمال کریں، بچے بھی اس کو استعمال کریں، جوان بھی اس کو استعمال کریں گے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ان کی کھوئی ہوئی تمام طاقت بحال ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ ایک اور بات ذہن نشین کر لیں، جن مردوں کو، عورتوں کو فالج کی شکایت تھوڑی ہو رہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہمارا فلاں جسم کا حصہ جو ہے وہ سن ہو رہا ہے، آہستہ سو رہا ہے، کوئی پتہ نہیں چلتا کہ وہ ہے یا نہیں ہے، تو وہ بھی اس کو نسخے کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ان کی کھوئی ہوئی طاقت بھی بحال ہو جائے گی۔ تو چلتے ہیں پیارے دوستو ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں، ویڈیو پہ چلنے سے پھر وہی گزارش کہ اپنے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ تو چلتے ہیں ایک اور نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہو سکے تو مجھے نماز پنجگانہ پڑھ کر دعاؤں میں مت بھولیے گا۔ سی یو اگین نیکسٹ ٹائم، اللہ حامی و ناصر۔